बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली. Assalamu alaikum, this is Kamran and Jamvirak. Welcome to the Punjab Education Academy. Today we shall discuss about the existentialism philosophy. This is the most important topic regarding the examination of headmaster, headmistress and lecturer education, and especially for interview purpose. Existentialism philosophy पहली तमाम philosophies के reaction में आई थी. Therefore it is also called existentialist movement. ये philosophy human existence की बात करते हुए साइंस और टेक्नोलॉजी को तनकीद का निशाना बनाती है, क्योंकि इसने इंसान की एग्जिस्टेंस को नज़रअंदाज कर दिया है. यानी हमने रिलीजन और मशीन्स को इतनी ज़्यादा अहमियत दी है कि हम भूल गए हैं कि इंसान की अपनी भी एक इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस है. एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी कहती है कि इंसान बिल्कुल आज़ाद है, वो किसी का गुलाम नहीं, बल्कि तमाम अशिया का वजूद इंसान की मरहूने मिन्नत है. सो लेट्स नो अबाउट एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी. First of all, etymology. Existential, existence and exist. These words have been derived from the Latin word exister, which means to exist, appear or emerge. Yani existential, existence and exist have been derived from the Latin word exister, which means exist, appear or emerge, यानी वजूद रखना, जाहिर होना या नमूदार होना. Definition की अगर हम बात करें तो existentialism is an unbound thought which does not believe in any predetermined theories and laws. यानी existentialism एक ऐसी गैर पाबंद सोच है जो पहले से तयशुदा नजरियात और कवानीन पर यकीन नहीं रखती. एक्सपोनेंट्स की अगर हम बात करें तो फ्रेंच फिलोसोफर गैब्रियल मार्शल coined the word existentialism in 1943. गैब्रियल मार्शल जो कि एक फ्रेंच फिलोसोफर था, उसने एग्जिस्टेंशियलिज्म का वर्ड या टर्म जो है वो कायम किया 1943 में. उसके बाद जैन पॉल सार्त्रे वाज आल्सो अ फ्रेंच फिलोसोफर जिसने एग्जिस्टेंशियलिज्म को 1945 में अडॉप्ट किया. इसके अलावा दीगर एक्सपोनेंट्स में सोरेन किरकेगार्ड जो कि एक डेनिश फिलोसोफर था, और इसके बाद फ्रेडरिक नीत्शे हु वाज अ जर्मन फिलोसोफर, ये इसके एक्सपोनेंट्स थे. अगर हम बात करें इसके फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की, एग्जिस्टेंशियलिज्म के फंडामेंटल प्रिंसिपल्स की, के बुनियादी असूल कौन से होते हैं. नंबर 1, एग्जिस्टेंस प्रीसीड्स एसेंस. जौहर एक सलाहियत के तौर पर वजूद के बारे में परवान चढ़ता है, यानी कि जो एसेंस है वो वजूद के बारे में एक सलाहियत के तौर पर परवान चढ़ता है. मैन्स डेवलपमेंट डिपेंड्स ऑन हिमसेल्फ. इंसान की तरक्की का इन्हिसार उसके खुद उसके अपने ऊपर है. ये असूल है एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी का. उसके बाद एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी कहती है कि मैन इज फ्री टू सिलेक्ट. इंसान इंतखाब के लिए आज़ाद है, इंसान को इंतखाबी आज़ादी हासिल है. देयर इज नो अल्टीमेट एम ऑफ लाइफ. जिंदगी का कोई हतमी मकसद नहीं होता एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी के मुताबिक. एम्स ऑफ एजुकेशन की अगर हम बात करें एग्जिस्टेंशियलिज्म के नज़दीक, तो एग्जिस्टेंशियलिज्म कहती है कि टू एनेबल चिल्ड्रन फॉर रिस्पॉन्सिबल सिलेक्शन. बच्चों को एक जिम्मेदाराना इंतखाब के काबिल बनाना तालीम का हदफ है एग्जिस्टेंशियलिज्म के नज़दीक. उसके बाद टू अवेक एग्जिस्टेंशियलिस्ट कॉन्शियसनेस, वजूदी शऊर बेदार करना तालीम का मकसद है बच्चों में एग्जिस्टेंशियलिज्म फिलॉसफी के नज़दीक. उसके बाद टू मेक चिल्ड्रन स्ट्रॉन्ग एंड कर्जियस,
کہ بچوں کو مضبوط اور بہادر بنانا تعلیم کا ہدف ہے تاکہ وہ زندگی میں پیش آمدہ مسائل سے نبرد آزما ہو سکیں۔ اگر ہم کریکولم کی بات کریں ایگزسٹینشلزم فلاسفی میں تو کریکولم شوڈ بی وائڈ، کریکولم وسیع ہونا چاہیے۔ اسٹوڈنٹس کے پاس جو ہے وہ ورائٹی آف سبجیکٹس ہونے چاہیے کہ وہ اپنی مرضی سے اپنی چوائس کا انتخاب کر سکیں۔ اس کے بعد انکلوژن آف کریٹیو ایکٹیویٹیز، تخلیقی سرگرمیوں کی شمولیت ہوتی ہے اس کریکولم میں۔ فائن آرٹس اس کے علاوہ اور ہیومینٹیز بھی اس میں شامل ہوتے ہیں کریکولم میں، جو کہ ایگزسٹینشلزم فلاسفی میں پڑھایا جاتا ہے۔ اس کے بعد اگر ہم بات کریں تو نو پلیس فار سبجیکٹس لائک ریلیجن اینڈ فلاسفی، فلسفے اور ریلیجن جیسے مضامین کی اس میں بالکل بھی گنجائش نہیں ہوتی۔ میتھڈز آف ٹیچنگ کی اگر ہم بات کریں ایگزسٹینشلزم فلاسفی میں تو سوکریٹک میتھڈ اور کویسچن آنسر میتھڈ از دا بیسٹ میتھڈ آف ٹیچنگ اکارڈنگ ٹو ایگزسٹینشلزم فلاسفی، جس میں سوال و جواب کی نشست ہوتی ہے۔ اسٹوڈنٹس کو یہ آزادی حاصل ہوتی ہے کہ وہ سوالات پوچھ سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں کہ نمبر 2 پہ اٹ اپوزز کولیکٹیو ٹیچنگ، یہ سب کے لیے یکساں ایک جیسی ٹیچنگ کی مخالفت کرتی ہے۔ ایگزسٹینشلزم فلاسفی یہ کہتی ہے کہ لرننگ بائی سیلف ایکسپیرینس، ذاتی تجربے سے سیکھنے پر زور دیتی ہے۔ یہ کچھ میتھڈس آف ٹیچنگ ہیں ایگزسٹینشلزم فلاسفی کے نزدیک۔ اگر ہم بات کریں کہ ٹیچر کیسا ہوتا ہے ایگزسٹینشلزم فلاسفی میں تو ایگزسٹینشلزم فلاسفی میں جو ٹیچر ہوتا ہے، یعنی کہ ایگزسٹینشلسٹ ٹیچر جو ہوتا ہے وہ he always welcomes ideas from the students، وہ اسٹوڈنٹس کی طرف سے آنے والے جو آئیڈیاز ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہے۔ he does not teach anything forcibly، وہ جبری طور پر کوئی بھی چیز نہیں پڑھاتا بلکہ اسٹوڈنٹس کی چوائس اور جو ان کی خواہش ہے، ان کی دلچسپی ہے، اس کے مطابق ٹیچ کرتا ہے۔ اس کے بعد اونلی اسسٹ چلڈرن ان لرننگ میں صرف بچوں کی رہنمائی کرتا ہے، ان کی ہیلپ کرتا ہے۔ اور اس کے بعد اسٹیبلشز فرینڈلی ریلیشن شپ ود اسٹوڈنٹس، اور طلباء کے ساتھ ایک دوستانہ تعلق قائم کرتا ہے اور لائک اے فرینڈ کام کرتا ہے ایگزسٹینشلسٹ ٹیچر۔ اور اگر ہم ڈسپلن کی بات کریں تو ایگزسٹینشلزم فلاسفی کہتی ہے کہ ٹرو ڈسپلن is selection of responsible conduct by children۔ ایگزسٹینشلزم فلاسفی کہتی ہے کہ حقیقی نظم و ضبط بچوں کے ذمہ دارانہ طرز عمل کا انتخاب ہے۔ اس کے بعد there are no moral values، ان کے نزدیک کوئی moral values نہیں ہیں سوائے فریڈم اور رسپانسبلٹی کے، کہ ایگزسٹینشلزم فلاسفی کہتی ہے کہ کوئی مورل ویلیوز نہیں ہوتی سوائے فریڈم اور رسپانسبلٹی کے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک ایگزسٹینشلزم فلاسفی کے حوالے سے۔ Hopefully it will be very informative for you. Once again, I would like to say your appreciation will be a source of motivation for me. See you in the next video with a new lecture. Till then, Allah Hafiz, Pakistan, Zindabad.